निकाह जो है अटूट है, और जब एक लड़का और लड़की अपनी आजाद मर्जी से अपने खुदा के और कलीसिया के रूबरू एक दूसरे के वफादार रहने के अहदोपमा करते हैं, तो ये ताहयात है। जैसे हमने पहले कहा, जिसे खुदा ने जोड़ा है उसे इंसान जुदा ना करे। इसलिए तलाक जो है इस मसीही निकाह से कोई ताल्लुक नहीं है। ये सिर्फ जैसे साबर साहब कह रहे थे कि अभी मुख्तलिफ ऐसे हमारे माहौल के कुछ असरात हैं जिन वजह से ये चीजें हमारे मसीही जिंदगी में आ रही हैं, जिनको हमें वाज़े तौर पर स्ट्रांगली रद्द करना है, कंडेम करना है, ताकि हम अपने मसीही ईमान को और खास तौर पर निकाह के तकद्दस को कायम रख सकें और अपनी आने वाली नस्ल को हम ये एक अच्छी तालीम दे सकें कि हाँ, मसीही निकाह कल भी, आज भी और हमेशा तक अटूट रहेगा। साबर साहब, आपने जिस बिगाड़ की बात की थी, क्या इसमें कोई मीडिया का भी रोल है? देखें जी, आज के जदीद दौर में टेलीविजन, कंप्यूटर और मोबाइल फोन ये जिंदगी की अहम तरीन जरूरियात हैं। इसके बगैर शायद हमारी जिंदगी का तसलसल बरकरार न रहे। लेकिन हमें देखना यह है कि हम इन प्रोग्राम्स को, इस मीडिया को किस हैसियत में ले रहे हैं, मस्बत तरीके से ले रहे हैं या मुज़र तरीके से ले रहे हैं। आप देखें, टेलीविजन हम सुबह ले वक्त ऑन करते हैं टेलीविजन, तो अक्सर देखते हैं कैथलिक टीवी चल रहा है, हम अक्सर देख रहे हैं जेसी टीवी चल रहा है और बीबीएन चल रहा है, आईटीवी चल रहा है, तो आप वो प्रोग्राम भी देख सकते हैं। तो ये हमें सोचना है कि हमने राइट वे जाना है या रॉन्ग वे जाना है। तो मैं समझता हूं कि ये हमारे अपने ऊपर डिपेंड है कि हम मीडिया को किस तरह से ले रहे हैं। मीडिया का किरदार इंतहाई मस्बत है मेरे नजदीक। अगर हम देखते हैं कि मीडिया को बिलफारिग किया जाए, तो ये जो हम प्रोग्राम एक कमरे में कर रहे हैं, एक हॉल में कर रहे हैं, ये पूरी दुनिया में जाएगा, पूरे लोग इसको देखेंगे और इससे मुस्तफीद होंगे। तो मैं तो ये बात करूंगा कि मीडिया को हमें और ज्यादा परवान चढ़ाना है, लेकिन मस्बत अंदाज में। हम अपनी सोच को क्यों नहीं बदलते? मुझे अपनी जिंदगी को बदलने की जरूरत है कि मैं अगर कपड़े अच्छे पहनूंगा, अच्छे ड्रेस पहनूंगा, तो लोग कहेंगे हाँ जी इस बंदे ने बड़े अच्छे कपड़े पहने हुए हैं। और अगर मैं पहन के बाहर लूंगा तो शायद हमारे मुआशरे में उसको एक्सेप्ट ना किया जाए। ये हमारे ऊपर, अपने ऊपर डिपेंड करता है कि हम जिंदगी को किस तरफ लेके जा रहे हैं। मीडिया जो है वो हमारी जरूरत है और हम मीडिया खैर कुछ नहीं, क्योंकि मीडिया है तो आज जो दुनिया है वो एक ग्लोबल विलेज की तरह है। हम देख रहे हैं अमेरिका में क्या हो रहा है, हम देख रहे हैं जापान में क्या हो रहा है, हम देख रहे हैं ईरान में क्या हो रहा है, हम देख रहे हैं इंडिया में क्या हो रहा है। पहले तो ऐसे था कि एक रेडियो होता था गांव में एक बंदे पास, और सारा गांव जो है वो शाम को उसके घर में गुस्सा होता था। आज हम मोबाइल फोन पे क्रिकेट मैच देख सकते हैं, आज हम अपने रिश्तेदारों से ईमेल ले सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं। तो इसलिए मैं समझता हूं कि ये बिगाड़ मीडिया का नहीं है, ये हमारे अंदर का बिगाड़ है, खुदा की दूरी का बिगाड़ है। अगर हम आज अपने आप को खुदा के सुपुर्द करते हैं, खुदा के लोगों में बैठते हैं, अपनी जो सोसाइटी है उसको बेहतर करते हैं, आप इर्द गिर्द पे नजर रखते हैं, तो मेरा ख्याल है ये तमाम तर जो कोताहियां हैं, जो बिगाड़ हैं, इनका हम मिलजुल के खात्मा कर सकते हैं। रॉजर, मैं कहना चाहूंगा कि मीडिया जो है बल्कि आज के दौर में एक खुदा की नेमत है जो हमें दूसरों के साथ मिलाती है, कनेक्ट करती है। लेकिन जैसे साबर साहब ने भी कहा, ये डिपेंड करता है कि हम इंतखाब कैसा करते हैं। कहते हैं कि जी रिमोट कंट्रोल जो है वो वालिदैन के हाथ में होना चाहिए। वालिदैन को पता होना चाहिए कि उनके बच्चे कौन से प्रोग्राम देखते हैं, कौन से देखते हैं और किस किस्म के प्रोग्राम का वो इंतखाब करते हैं। वालिदैन को वक्त निकालना चाहिए कि वो अपने बच्चों के साथ बैठकर वो प्रोग्राम देखें और उनके साथ उन प्रोग्राम का तजज़िया भी करें कि उन्होंने क्या कुछ सीखा है, उनकी तरबियत में मीडिया किस तरह मुस्बत किरदार अदा करता है। ये अगर हम इसकी मनफी असरात को देखकर करें
تو یقیناً اس کے منفی اثرات بھی بہت ہیں، لیکن یہ ہم پہ منحصر ہے کہ ہم کس طرح میڈیا کا استعمال کرتے ہیں، کیا انتخاب کرتے ہیں۔ مسز وکٹوریہ پیٹرک، ایک شادی شدہ جوڑا اپنے رشتے کو کیسے مضبوط اور خوشحال بنا سکتا ہے؟ یہ بڑا ایک مشکل سا سوال ہے کہ کیسے مضبوط اور خوشحال بنا سکتا ہے۔ میں نے پہلے آپ سے جیسے بات کی تھی جب ہم نے ذکر کیا تھا کہ کس طرح سے نوجوانوں کو ہم شادی کے لیے تیار کرتے ہیں، تو اس وقت ہم ان کو جو ایک روحانی بیداری کی، جیسے کہ فادر جی نے بھی کہا تھا کہ جڑیں مضبوط ہونی چاہیے روحانیت کی، تو اگر ان کی اس طرح سے تربیت ہو تو مسائل کھڑے ہوتے ہیں نا وہ بہت کم ہو سکتے ہیں۔ پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ایسے کون سے عوامل ہیں، کون سے عناصر ہیں جو کہ ایک شادی شدہ جوڑے کے راستے میں رکاوٹ بنتے ہیں کہ وہ خوشحال زندگی نہ کر سکیں یا وہ خوشی سے مضبوط رشتہ اپنا قائم نہ کر سکیں۔ تو ان میں جو سب سے بڑی بات ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ چونکہ محبت کا رشتہ ہے، بہت نازک رشتہ ہے، اگرچہ یہ بہت ہی بندھن ہے لیکن جذباتی لحاظ سے یہ بڑا نازک سا رشتہ ہے، اور خاص طور پر ہمارا جو مشرقی ماحول ہے اس میں اگر ہم دیکھیں تو پھر وہیں سے بات ہم شروع کرتے ہیں کہ جو ابتدائی آفرینش میں جو شک کا بیج بویا گیا، تو وہ شک کا بیج اس وقت جو بویا گیا تھا میں وہ اب ایک بہت ہی سمجھ لیجیے کہ تناور درخت بن چکا ہے جس کے جو ہیں وہ گھر بکھرے ہوئے ہیں۔ تو اگر غلط فہمیاں اور شک کسی گھر میں جڑ پکڑتا ہے تو اس سے گھر کی جڑیں جو ہیں وہ کھوکھلی ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو ابھی آپ نے بھی ایک بات کی تھی کہ بہت سے عوامل ہیں جن میں سسرالی رشتے بھی شامل ہو جاتے ہیں، دوست بھی شامل ہو جاتے ہیں، اور یہ سب کے سب مل کر جب ان دونوں ان طریقین کو دوسرے لفظوں میں ہم کہتے ہیں پٹی پڑھانا، تو اس طرح کے خیالات جب ان کے ذہن میں جاتے ہیں تو اس سے بھی گھریلو جھگڑے جو ہیں وہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ لیکن سب سے بڑی بات جس کی بنیاد فادر جی نے ابھی بتائی کہ محبت ہے، اگر محبت پہ یہ گھرانہ قائم رہے تو یقیناً یہ گھرانہ خود کو مضبوط بھی بنا سکتا ہے، خوشحال بھی بنا سکتا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ محبت میں کو معلوم ہے کہ وہ تمام تر خوبیاں موجود ہیں جن سے انسان پا سکتا ہے، جو کہ ہم نے پہلا کرنتھیوں 13 آپ نے دیکھی کہ محبت میں بہت ہی خوبیاں ہیں کہ محبت جو ہے اس کو زوال نہیں ہے، جبکہ دو مہینہ نہیں گزرتا تو جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر وہی دلہن جو ڈانسی ہوتی ہے اس میں گہن لگ جاتا ہے، اور جو ذمہ داری لے رہے ہوتے ہیں ہمارے ساس اور سسر وغیرہ وہی دشمن بن جاتے ہیں، اور اس طرح کی یہ جو باتیں ہیں وہ محبت کی جب نفی کرتی ہیں تو پھر جا کے یہ جھگڑے جو ہیں وہ شروع ہوتے ہیں۔ تو محبت، صبر، برداشت اور شک سے گریز، یہ 4 چیزیں اگر اپنا لی جائیں تو میرا خیال ہے کہ کوئی بھی گھرانہ ایسا نہیں ہے جس میں خوشحالی نہ ہو، کیونکہ جب تک کہ آپ خوش نہیں تب تک آپ کوئی کام نہیں کر پاتے، جب آپ کوئی کام نہیں کرتے آپس میں جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں تو رنجشیں بڑھ جاتی ہیں، رنجشیں جو ہیں وہ پھر خوشحالی کا گلا دبا دیتی ہیں۔ تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ سب سے پہلے یہ دیکھا جائے کہ ہم اور ہمیں ایسا کرنا چاہیے یا نہیں، اور ایک بات جو بہت ضروری ہے اور کلام میں بار بار اس پہ زور بھی دیا گیا ہے کہ ہمیں معافی دینی ہے۔ جب ہم چھوٹے چھوٹے قصوروں کو بڑھانے کی بجائے معافی دیتے ہیں تو پھر میرا نہیں خیال کہ کسی قسم کی قباحت گھرانوں میں جڑ پکڑے، اور سورج ہمیں تو یہی کہا گیا نا کہ سورج کے غروب ہونے سے پہلے ہم نے اپنی رنجشیں دور کرنی ہیں، تو اگر وہ رنجش صبح سورج غروب ہونے سے پہلے دور ہو جاتی ہے تو رات سکون کی نیند آتی ہے اور خوشی جو ہے وہ رہتی ہے۔ اور ویسے خداوند میں مسرور رہنے کو کہا گیا، روح میں مسرور رہنے کو کہا گیا، اور سب سے بڑی بات ہے اگر ہم خداوند کی حضوری کو محسوس کریں کہ خدا ہر جگہ حاضر و ناظر ہے اور اس نے جو کچھ بھی ہمیں حکم دیا ہے ہمیں اس پہ عمل کرنا ہے۔ بے شک انسانی فطرت کمزور ہے لیکن پھر بھی کس بڑی حد تک ہم خدا کا خوف جو ہے وہ ہمیں بہت سے ایسے کاموں سے دیتا ہے جس سے کہ ہمارے گھرانوں کی جڑیں جو ہیں وہ کھوکھلی ہونے سے بچ جائیں۔ یہاں پر ہمیں ہیں ایک چھوٹی سی بریک۔